वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अन सलमान इब्न आमिर अद-दब्बी क़ाल क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस-सदक़तु अलल मिस्कीनि सदक़तुन व अला ज़िल क़राबति इस्नतानि सदक़तुन वसिलतुन रवाहु इब्न माजा। सैयदना सलमान बिन आमिर अद-दब्बी रदियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मिस्कीन को सदका करने का अजर एक सदके का है और रिश्तेदार पर सदका का अजर दुगना है, एक सदका का और एक सिला रहमी का। इस हदीस की रूह से हमें ये बात मालूम होती है कि सदका किसको दिया जाए तो ज्यादा अजर सवाब का बायस है। सदका का लफ्ज साद दाल काफ से निकला है। सदका का माना होता है सच कहना। इंसान जब अल्लाह के रास्ते में बेगरज होकर कोई चीज खर्च करता है तो दरअसल वो अपने ईमान की तस्दीक करता है। उसने जो कहा होता है कि मैं अल्लाह को मानता हूँ और मैं यौम आखिरत को मानता हूँ, तो वो इस बात की सच्चाई को साबित करता है कि वाकई वो अल्लाह की रजा के लिए काम कर रहा है और इस काम का सिला वो आखिरत में चाहता है। हमारे यहाँ आमतौर पर यह तसव्वुर पाया जाता है कि सदके के मुस्तहिक सिर्फ मिस्कीन या फकीर लोग होते हैं कि जिनको कुछ दिया जा सकता है। उनके अलावा किसी और पर खर्च करना शायद सदका शुमार नहीं होता या दूसरे लफ्जों में नेकी शुमार नहीं होता। बात फिर नियत की है। अगर आपने कुछ माल इसलिए मखसूस किया है कि वो आप सिर्फ भूखे को खाना खिलाने के लिए इस्तेमाल करेंगे या किसी गरीब और फकीर को देंगे, तो आपकी नियत के मुताबिक या आपके इरादे के मुताबिक फिर वो माल उसी तक जाना चाहिए। लेकिन अगर आप सिर्फ अल्लाह की रजा की खातिर किसी इंसान की भलाई के लिए किसी भी नेकी के काम में खर्च करते हैं तो उस पर भी यकीनन अज्र है। यानी यहाँ फिर ये बताया जा रहा है कि सिर्फ गरीब और मिस्कीन और फकीर को देना ही बाइस अजर नहीं, बल्कि इसके बरक्स दूसरे कामों में खर्च करने पर भी सवाब मिलता है। और न सिर्फ ये कि एक गुना बल्कि बाजों का दुगना सवाब भी मिलता है, और उसमें खुसूसी तौर पर रिश्तेदारों पर खर्च करने का, क्योंकि अमूमन रिश्तेदारों को देना ज्यादा मुश्किल काम होता है। गरीब मिस्कीन को तो हम उसकी एक जरूरत को सामने रखते हुए कुछ दे देते हैं और बाज़ वक़्त हमारे दिल में रहम के जज्बात होते हैं या हम किसी पर मेहरबान होना चाहते हैं, और बाज़ वक़्त हम उसकी असल हकीकत जानते भी नहीं होते, तो हमारे लिए देना मुश्किल नहीं होता। हम वक्ती किसी मंजर से या जज्बात से मगलूब होकर दूसरे के साथ एक भलाई कर देते हैं। रिश्तेदारों के हाल अहवाल आमतौर पर हमें मालूम होते हैं और बाज़ औक़ात उनकी तरफ से हमें ऐसी बातें सुनने को मिलती हैं या ऐसा रवैया देखने को मिलता है कि जो हमारे लिए तकलीफ दे होता है। ऐसे में फिर इंसान नेकी का हाथ आगे बढ़ाते हुए उसके अंदर एक बुख़ल या शुह की कैफियत होती है या दिल की तंगी मौजूद होती है। इसीलिए रिश्तेदार को देने की तरफ यहाँ तवज्जो दिलाई गई कि जब तुम अल्लाह की रजा की खातिर रिश्तेदार पर खर्च करोगे तो तुम्हें उसका दुगना अजर दिया जाएगा। सदका तो सदका होगा ही, लेकिन उसके साथ साथ सिला रहमी का भी। और आप जानते हैं कि सिला रहमी हमारे दीन में बहुत ही आला दर्जे के कामों में से। सिला रहमी का मतलब क्या है? रिश्तों को जोड़ना। तो रिश्तों को जोड़ने के लिए जाहिर है कि आप कुछ कोशिश करेंगे, और उन्हीं कोशिशों में से एक कोशिश क्या है कि आप उन पर अपना माल खर्च करें, खासतौर पर जब वो जरूरतमंद हो। कुरान पाक में आता है, वल्लज़ीना यसिलूना मा अमरल्लाहु बिही अन युसला व यख़शौना रब्बहुम व यख़ाफ़ूना सूअल हिसाब वल्लज़ीना सबरू इब्तिग़ाअ वजहि रब्बिहिम व अक़ामुस्सलात व अनफ़क़ू मिम्मा रज़क़नाहुम सिर्रन व अलानियतन व यद्रऊना बिल हसनति सय्यिअता उलाइका लहुम उक़बद्दार
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. اس کا معنی یہ ہے اور وہ لوگ جو ان رشتوں کو جوڑتے ہیں جن کے بارے میں اللہ نے حکم دیا کہ انہیں جوڑا جائے، اور اپنے رب سے ڈرتے ہیں اور برے حساب سے ڈرتے ہیں، اور جن کی روش یہ ہوتی ہے کہ اللہ نے جن جن روابط کو برقرار رکھنے کا حکم دیا ہے انہیں برقرار رکھتے ہیں، اپنے رب سے ڈرتے ہیں اور اس بات کا خوف رکھتے ہیں کہ کہیں ان سے بری طرح حساب نہ لے لیا جائے. ان کا حال یہ ہوتا ہے کہ اپنے رب کی رضا کے لیے صبر سے کام لیتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، ہمارے دیے ہوئے رزق میں سے علانیہ اور پوشیدہ خرچ کرتے ہیں، اور برائی کو بھلائی سے دفع کرتے ہیں. آخرت کا گھر انہی لوگوں کے لیے ہے، یعنی ایسے باغ جو ان کی ابدی قیام گاہ ہوں گے، وہ خود بھی ان میں داخل ہوں گے، اور ان کے آباء و اجداد اور ان کی بیویوں اور ان کی اولاد میں سے جو جو صالح ہیں وہ بھی ان کے ساتھ وہاں جائیں گے. ملائکہ ہر طرف سے ان کے استقبال کے لیے آئیں گے اور ان سے کہیں گے تم پر سلامتی ہے، تم نے دنیا میں جس طرح صبر سے کام لیا اس کی بدولت آج تم اس کے مستحق ہوئے ہو. بس کیا ہی خوب ہے یہ آخرت کا گھر. تو ان آیات سے بھی پتہ یہ چلتا ہے کہ صلہ رحمی کرنا، رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات اچھے رکھنا اور اچھے تعلقات کے لیے تمام تر کوششیں کرنا اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ ترین کاموں میں سے ہے. اور یہ وہی لوگ کر سکتے ہیں جن کے دل میں خدا کا خوف ہو اور جن کے دل میں یہ ڈر ہو کہ اگر ہم نے رشتہ داروں کے حقوق ادا نہ کیے تو ہم سے بری طرح حساب لیا جائے گا، قیامت کے دن پوچھ ہوگی. اور یہ سب کام وہی شخص کر سکتا ہے جس کے اندر صبر اور برداشت ہو، جو نماز پابندی سے ادا کرے، جو اللہ کے دیے ہوئے میں سے کھلے اور چھپے خرچ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہو، اور جو برائی کا جواب بھلائی سے دے سکتا ہو. وَيَدْرَؤُونَ بِالْحَسَنَةِ السَّيِّئَةَ کہ سیئہ یعنی برائی کا جواب وہ حسنہ نیکی کے ساتھ دیتے ہیں. صلہ رحمی بھی جبھی ہو سکتی ہے جب ہم مقابلے کی بجائے برائی کا جواب برائی سے دینے کی بجائے برائی کا جواب بھلائی سے دینے والے ہوں، اور دوسرے کی طرف سے آئی ہوئی تکلیف کو یک طرفہ طور پر معاف کر دینے والے ہوں. فرمائے اولئک لہم عقبی الدار، ایسے لوگوں کے لیے آخرت کا گھر ہے. اور وہاں پر نہ صرف یہ کہ وہ خود جائیں گے بلکہ ان کے تمام تر قریبی رشتہ دار بھی ان کے ساتھ ہوں گے. دنیا میں عام طور پر انسان اسی وقت زیادہ انجوائے کرتا ہے جب کسی جگہ پر اس کے خون کے رشتے اور اس کے قریبی دوست احباب بھی اس کے ساتھ ہوتے ہیں. اور پھر ان کو خصوصی سلام بھجوایا جائے گا اور اس کی وجہ یہ بتائی جائے گی کہ بما صبرتم، کیونکہ تم نے صبر کیا. کیونکہ کسی بھی انسان کے اندر یہ صفات اس وقت تک آ ہی نہیں سکتی جب تک اس کے اندر صبر و برداشت نہ ہو. فنعم عقبی الدار، تو آخرت کا گھر کتنا اچھا ہے. تو وہ اچھا گھر، وہ پرامن گھر، وہ جنت کی بستی انہی لوگوں کے لیے ہے جو دنیا میں یک طرفہ طور پر بھلائی کرنے کے اہل ہوں.